30 रुपए की बहस और एक फल फरोश ने अपने साथियों के हमरा दो भाइयों की जान ले ली। हम इस कदर अदम बर्दाश्त का शिकार हो चुके हैं कि सिर्फ 30 रुपए की बहस पर दो जवान साला भाइयों की जान ले ली गई। क्या एक दर्जन केलों की अहमियत इतनी है कि उसके लिए दो इंसानी जानें ले ली जाएं? यह वाकया इतना लर्जा देने वाला है कि जब आप पूरा सुनेंगे तो आपका दिल भी कांप उठेगा। मैं आपको वो सच बताने वाला हूं जो शायद सोशल मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की नजरों से भी उजल हो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शकील अंजुम सावन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, लाहौर के इलाके रायवंड में जो वाकया पेश आया वो इस वक्त आपने सोशल मीडिया पे उसकी अफसोसनाक और दर्दनाक वीडियो क्लिप्स देख लिए होंगे और इस टाइम ये सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे वायरल भी है और लोग इसको देखकर अफसुर्दा भी हैं और एक सोच दोबारा से जन्म ले रही है कि हम किस कदर अदम बर्दाश्त का शिकार हो चुके हैं कि महज छोटी छोटी बातों पे उसकी कीमत इंसानी जान वसूल करने लग पड़े हैं। नाजरीन, ये वाकया इस हद तक कहां चला गया कि ये एक झगड़े की बजाय एक खून की होली में तब्दील हो गया। ये वाकया जो एक गांव का नाम बताया जाता है, रायवंड का इलाका है और इसका गांव का नाम है बम के नाम से है। दो भाई राशिद और वाजिद जो दूध का कारोबार करते थे और बताया जाता है कि लाहौर में ही अपना दूध जो है वो सेल करके अपने काम से फ्री होके अपने घर वापस जा रहे थे रायवंड की तरफ और रास्ते में बम का जो ये गांव का नाम है, इस मुकाम पे उन्होंने एक फ्रूट फरोश जो है उससे केले खरीदे जिनकी कीमत 130 रुपए दर्जन के हिसाब से बताई जाती है। और मसला ये हुआ कि उनके पास एक 100 रुपए का नोट था और एक 5000 का नोट था और उन्होंने उसको कहा कि भाई ये हमारे पास 100 रुपए हैं, 5000 का चेंज नहीं था उसके पास। तो उन्होंने उससे यही कहा कि 30 रुपए के केले जो है वो अपने पास आप वापस उतार के लगा लो। अब उन्होंने शायद वो जो केले का जो वो पूरा एक गुच्छा सा होता है उसमें से उतारे थे, वो वापस नहीं थे लगाना चाह रहे और इसी बात पे बहस व तकरार हुई और ये बहस व तकरार बढ़ते बढ़ते झगड़े की तरफ चल पड़ी और फिर ये जो फल फरोश है इसने अपने जो जानने वाले थे, दोस्त थे, उनको कॉल की जो करीबी ग्राउंड में क्रिकेट खेल रहे थे और वो लोग आए और उन्होंने आते ही जो वो एक बहस चल रही थी, एक हल्का फुल्का झगड़ा चल रहा था, उनके पास बैट थे, उनके पास विकटें थी। उन्होंने आते ही कोई मामले की छानबीन नहीं की, हकायक जानने की कोशिश नहीं की और आते ही इन दोनों भाइयों पे विकटों से और जो बैट थे उनके पास और जो भी वो उन पे तशद्दुद कर सकते थे उन्होंने तशद्दुद किया। अब इस हवाले से जब मेरे सामने एक वीडियो आई तो उसने मुझे बहुत ज्यादा जो है वो इमोशनल किया, दिल दहला दिया मेरा और मैंने ये तहैया किया कि मैं इस पे अपने व्लॉग में जरूर आवाज उठाऊंगा और मुझे ये यकीन है कि जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वो लाजमी कमेंट्स के जरिए ये सजेशन देंगे कि हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि आइंदा ऐसे वाकयात की रोकथाम कर सकें। क्या हम लोग भी जैसे ये जिनकी जिंदगी तमाशा बन गई थी, जो जिंदगी और मौत के दरमियान एक तमाशे की तरह जख्मी होकर जान से बाजी हार बैठे, कहीं हम ऐसा मुआशरा ना बन जाए जो उस वक्त तक तमाशा ही है जब तक वो खुद तमाशा ना बन जाए। तो नाज़रीन, ये उन लोगों ने जो तशद्दुद किया और वो वीडियो जिसमें वो एक जो अब वो उसको इंसान पता नहीं कहा जा सकता या नहीं, उस शख्स ने आके उस भाई को, जो अपने छोटे भाई को जो तकरीबन इतना शदीद जख्मी हो चुका था, शायद उसकी सांसें बहाल थी नहीं थी, गोद में लेके बैठा है, खुद भी वो ब्लड उसके सर पे नजर आ रहा है और उसके सर पे आके इस शिद्दत से वो बैट उसने मारा कि वो बेचारा भी वहीं पे उसी टाइम लेट गया नीचे और बाद में फिर वो कोमा में रहा। जो छोटा भाई था वो तो जान की बाजी वहीं पर हार गया था और जो भाई कोमा में था फिर ये अफसोसनाक खबर आई कि वो भी इस जहान फानी से रहलत कर गया, इस जहान फानी में जहां पर जुल्म और तशद्दुद हमारे मुल्क में ऐसे हो रहा है जैसे कानून की कोई हुक्मरानी नहीं, कानून का कोई वजूद ही नहीं है। बात इतनी सी थी लेकिन फल फरोश ने जो गालियां देना शुरू कर दी, फिर इसने अपने दोस्तों को बुलाया, दोस्त जो क्रिकेट खेल रहे थे उन्होंने इन पे जुल्म किया, डंडे बरसाए
اور واجد جو ہے ان میں سے وہ موقع پر دم توڑ گیا اور راشد کومے میں چلا گیا۔ کئی گھنٹے زندگی اور موت کی کشمکش میں رہنے کے بعد وہ اگلے دن اپنے بھائی کے پاس چلا گیا۔ وہ دونوں بھائی ایک ہی واقعے میں صرف 30 روپے کے تنازع پر ہمیشہ کے لیے بچھڑ گئے۔ دوستو یہ خبر دل کو جھنجھوڑتی ہے، اور ذرا یہ سوچیں آپ کے اگر یہ ظلم خدا نخواستہ ہمارے کسی جاننے والے کے ساتھ ہوتا تو ہمارا کیا ایموشنز ہوتے، ہمارا کیا رد عمل ہوتا۔ ہمیں بطور معاشرہ اپنا کردار ادا کرنا ہے، اس عدم برداشت کو کم از کم ہمیں جو ہے اس کو روکنا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسے ظالموں کو سزا ملے تو اس ویڈیو کو، میری اس آواز کو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں چینل کو، اور اس کو شیئر کریں۔ اور آپ کے خیال میں ایسے واقعات کو روکنے کے لیے ہم کیا اقدامات کر سکتے ہیں؟ اب آئیے ذرا وہ سچ سنتے ہیں کہ واجد صرف 4 بچوں کا باپ ہی نہیں تھا بلکہ گھر کا سہارا بھی تھا۔ اور راشد کی بیوی اور بیٹی کا آپ نے بیان سنا ہوگا لازمی، ان کو انصاف چاہیے، اور ایک مظلوم جس کا پیارا بچھڑ گیا ہو اور وہ غم میں نڈال ہو تو وہ پھر حکومت سے اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے تحفظ کا اور پھر انصاف ملنے کا ہی تقاضا کرتا ہے، فریاد کرتا ہے۔ ناظرین ہم دیکھیں تو جو پولیس ہے اس نے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا ہے، مگر مرکزی ملزم ابھی تک جو ہے وہ فرار ہے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ہماری جو چھوٹی سی لاپرواہی ہے، ہمارا غصہ جو ہے اور معمولی سا جھگڑا بھی جو ہے وہ کسی کی جان لے سکتا ہے، اور جس کی جان جاتی ہے اس کے اپنوں کی زندگی اجیرن ہو سکتی ہے۔ خدا را برداشت کریں، اپنائیں برداشت کو، اور چھوٹی بات کو بڑا نہ بنائیں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ کل ہماری ایک لمحے کی ضد کسی اور کے پورے خاندان کو اندھیروں میں جھونک دے۔ ناظرین یہ آپ کا بطور شہری اور میرا بطور شہری فرض ہے کہ ہم ایسے واقعات پہ بطور شہری سوشل میڈیا کے ذریعے آواز اٹھائیں، مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں، پریشر کریٹ کریں حکومتوں کے لیے، اداروں کے لیے، تاکہ آئندہ ایسے واقعات کی روک تھام ہو سکے۔ اب یہ دونوں بھائی جو ہیں، ان کا جو جھگڑا ہوا، ان کی طرف سے قطع کلامی کی گئی، ان کی طرف سے جو بھی ہوا، لیکن یہاں پر دونوں طرف سے عدم برداشت کا مظاہرہ کیا گیا۔ اب گجرات کا میں آپ کے لیے تفصیلات لے کے آؤں گا۔ گجرات کے ولاگ میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ محض ایک اوور نہ دینے پہ کپتان اور اس کی بھائی کی جان لے لی گئی۔ یہ ولاگ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے لے کے آؤں گا۔ امید ہے کہ آج کا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ جو بھی کمی بیشی ہوئی وہ بھی بتائیے گا، اور جو انفارمیشن ملی اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا، اور آپ اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے کیا کردار ادا کر سکتے ہیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگلے ولاگ تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔